अस्सलाम वालेकुम। आखिरी किस्त में हमने देखा कि हज़रत मूसा ने अल्लाह की मदद से मौजज़ा दिखाया समंदर को दो टुकड़ों में फाड़ने का। जैसे ही बनी इसराइल खुश्क ज़मीन को पार करके महफूज मकाम तक पहुंच गए तो हज़रत मूसा ने वापस से अपने असा को समंदर पे मारा और फ़िरौन का लश्कर उसी खुश्क ज़मीन पर जिस पर वो बनी इसराइल का पीछा कर रहे थे गर्क होकर मर गए। अब बनी इसराइल एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करने जा रहे हैं जिसमें वो किसी भी जुल्म से पाक हैं और एक अल्लाह की खुलकर इबादत कर सकते हैं। लेकिन क्या बनी इसराइल अल्लाह की आजमाइश पर पूरा उतर पाएंगे? फ़िरौन की मौत के बाद बनी इसराइल के पास दौलत के ज़खायर थे जो उन्हें माल गनीमत में से मिले थे और अब वो बग़ैर किसी खौफ के मिस्र में रह सकते थे। बनी इसराइल अब बहुत खुश थे और वो चाहते थे कि अब हमारी अपनी शरीयत हो, हमारे अपने कानून हो जिसको हम अपना कर एक हंसी खुशी वाली ज़िंदगी बसर कर सकें। इसलिए उन्होंने हज़रत मूसा से दरख्वास्त की कि ए मूसा अपने रब से दुआ कीजिए और हमारे लिए हमारी अपनी शरीयत का इंतज़ाम कीजिए ताकि हम ज़िंदगी के तौर तरीके सीख सकें और एक पुरसकून ज़िंदगी गुजार सकें। अपने दीन के कानून पर अमल पैरा होकर हम यकीनन कामयाब रहेंगे। हज़रत मूसा ये सुनकर खुश होते हैं और उनसे 30 रोज़ का वादा करते हैं। 30 रोज़ बाद वो अल्लाह की किताब के साथ वापस लौटेंगे और उस दौरान हज़रत हारून अलैहिस्सलाम उनकी कफ़ालत करेंगे, उनकी सरपरस्ती करेंगे। हज़रत मूसा कोहे तूर पर वापस लौटते हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं। अल्लाह उनसे हम कलाम होता है और कहता है कि ए मूसा तूने यहाँ वापस आने में जल्दी क्यों की? तो हज़रत मूसा फरमाते हैं कि अल्लाह ये तेरी मोहब्बत में तेरे पास दौड़ा चला आया और मेरी कौम ने ज़िंदगी गुजारने के लिए कुछ सहीफ़े दरख्वास्त किए हैं ताकि वो दीन पर अमल करके आपको राज़ी कर लें। अल्लाह ताला उनकी दुआ कबूल फरमाता है और यूं हज़रत मूसा 40 रातें इबादत में गुजार देते हैं। अपनी कौम से 30 रोज़ का वादा करके 40 दिन लग जाते हैं। अल्लाह ताला अपना किया हुआ वादा हज़रत मूसा से पूरा फरमाता है और उन्हें तख्ती की शक्ल में अपनी किताब नाजिल फरमाता है जिसे तौरात कहा जाता है। अल्लाह ताला हज़रत मूसा से हम कलाम होते हैं और फरमाते हैं कि ए मूसा तुम वापस अपनी कौम में लौट जाओ, तुम्हारी कौम सरकशी इख्तियार कर चुकी है। ये सुनकर हज़रत मूसा तौरात समेत जल्दी जल्दी वापस लौटते हैं और देखते हैं कि उनकी कौम में से अक्सर व बेशतर लोग एक बछड़े की इबादत कर रहे हैं। ये देखकर हज़रत मूसा को अफसोस भी होता है और वो गुस्से से आग बगोला हो जाते हैं। गुस्से में वो अपने भाई हज़रत हारून के सर के बाल पकड़ते हैं और दाढ़ी के बाल पकड़ के उनसे पूछते हैं कि ए मेरे भाई मेरे पीछे क्या तूने इनकी रखवाली नहीं की? क्या तूने इन्हें शिर्क से ना रोका? तू भी इनकी तरह मुशरिक बन गया? तो हज़रत हारून बड़े आराम से उनको समझाते हैं और उनसे बात करते हैं कि ए मेरी माँ के बेटे गुस्सा ना हो, मुझे खौफ था कि अगर मैं तेरे पास वापस दौड़ा चला आऊँगा तो तू मुझसे कहेगा क्या थोड़े दिन मेरा इंतज़ार नहीं कर सकते थे? अब तेरी वजह से बनी इसराइल 2 फ़िरक़ों में बँट गई है, एक वो जो बुतों को पूजते हैं और एक वो जो अल्लाह को मानने वाले हैं। बस यही वजह थी कि मैं यहाँ रुके रहा और आपका इंतज़ार करता रहा। गुस्सा ठंडा हुआ तो हज़रत मूसा ने पूछा कि आखिर हुआ क्या? तो हज़रत हारून ने उन्हें बताया कि आपके पीछे एक सामरी ने आपकी कौम को बहकाया, एक सोने का बछड़ा बनाया जो आवाज़ भी निकालता है और लोगों को बहकाया कि यही है मूसा का रब और तुम्हारा रब जिसकी तुम्हें इबादत करनी चाहिए। और यकीनन जब मूसा लौटेंगे तो वो भी इस अमल से खुश होंगे और इसी को अपना खुदा मान बैठेंगे। बनी इसराइल के अक्सर व बेशतर लोग उसकी बात से मुतासिर होके
جن کے دلوں میں ابھی بھی بت پرستی کی محبت قائم تھی، جو اپنے آبائی دین کو نہیں چھوڑنا چاہتے تھے، وہ اس بچھڑے کی عبادت کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ حضرت ہارون ان کو اس عمل سے بہت روکتے ہیں، لیکن وہ سننے سے قاصر ہوتے ہیں۔ حضرت موسیٰ اس سامری سے پوچھتے ہیں کہ اس نے یہ ایسا کیسے کیا، تو سامری انہیں بتاتا ہے، جب بنی اسرائیل نے بحر احمر کے سمندر کو پار کیا تھا، اس دوران حضرت جبریل علیہ السلام گھوڑے پر سوار آپ کے لشکر کی مدد کرنے کے لیے موجود تھے۔ وہ باقی لوگوں کی نظروں سے تو اوجھل تھے، لیکن بنی اسرائیل میں سے ایک عالم تھا جو کہ سامری تھا۔ اس نے وہ منظر دیکھ لیا تھا جب حضرت جبریل علیہ السلام کا گھوڑا زمین پر پاؤں رکھتا تو اس زمین کی مٹی جو کچھ کھل اٹھتی تھی۔ جیسے ہی اس سامری نے اس مٹی کا جائزہ کیا تو اس میں کچھ نہ کچھ زندگی کے آثار موجود ہوتے۔ اس نے وہ مٹی اپنے پاس دبا لی۔ اس نے جب سونے کی بچھڑے کی مورتی میں وہ مٹی پھونکی تو اس میں کچھ جان سی آ گئی اور وہ بولنے لگا۔ حضرت موسیٰ اپنی قوم سے مخاطب ہوئے اور کہا کہ تم نہیں دیکھتے، یہ تمہاری کسی بات کا جواب بھی نہیں دے سکتا، یہ بچڑا تو حقیقت میں ایک مورتی ہی ہے۔ کیسے تم میرے پیچھے اپنے آپ کو 40 دن بھی شیطان کے شر سے محفوظ رکھ سکے، اپنے ایمان کی حفاظت نہیں کر سکے، اور اللہ کے اتنے بڑے معجزات دیکھنے کے بعد بھی اس کے وجود کا انکار کر بیٹھے؟ یقیناً تم لوگ بہت بڑے ظالم ہو، اور اب انتظار کرو اللہ کے حکم کا، وہی کوئی فیصلہ تمہارے لیے سنائے گا۔ اور جلد اللہ کا فیصلہ آ پہنچا۔ اللہ نے حکم دیا کہ جو لوگ اس بچھڑے کی عبادت میں ملوث تھے وہ اپنے آپ کو قتل کر دیں، جو شرک سے پاک تھے وہ شرک کرنے والوں کو قتل کر دیں۔ یہ فیصلہ ان کے لیے بالکل درست تھا، کیونکہ جس اللہ نے ان پر رحم فرمایا، انہیں فرعون کے چنگل سے نکالا، جو رات دن ان پر ظلم کرتا تھا، اور بنی اسرائیل نے تو کھل کر اللہ کی نشانیاں دیکھی تھیں، اس کے باوجود بھی انہوں نے اللہ کا انکار کیا، تو یہ سزا کے مستحق تھے۔ اور اللہ کا فیصلہ یہ تھا کہ جو لوگ قتل کر دیں گے آپس میں ایک دوسرے کو، جنہوں نے سرکشی اختیار کی، تو اللہ ان کے گناہوں کو معاف کر دے گا، یعنی کہ قتل کرنا ہی ان کی بخشش کا ذریعہ تھا۔ اور جو لوگ اس گناہ میں ملوث تھے انہوں نے ایک دوسرے کو قتل کیا، اور پھر حضرت موسیٰ نے ان کے لیے دعا کی تو اللہ نے ان کے گناہ بخش دیے، اور یہی ان کی راحت کا ذریعہ بن گیا۔ اللہ نے بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ کے پیچھے ایک آزمائش میں ڈالا تھا جس میں وہ ناکام رہے، لیکن قتل کے حکم پر عمل کر کے انہوں نے نجات حاصل کر لی۔ لیکن یہ حکم سامری کے لیے نہیں تھا۔ اللہ نے اس پر سخت عذاب نازل کیا، اسے کوڑ کی بیماری لاحق ہو گئی، کوئی اس کے نہ قریب آتا نہ کوئی اسے چھو سکتا، وہ بالکل اکیلا رہ گیا تھا، وہ اسی بیماری میں سسک کر مر گیا۔ حضرت موسیٰ نے اس سونے کے بچھڑے کو توڑ دیا، پھر توڑ کر جلا دیا، جلا کر راکھ کر دیا، اور اس کی راکھ سمندر میں بہا دی، اور سب کے سامنے انجام واضح ہو جائے۔ لیکن کیا بنی اسرائیل اپنی اگلی آزمائش کے لیے تیار تھے؟ جاننے کے لیے دیکھیے اگلی قسط۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔